नाज़रीन, अरब मुल्क ने पाकिस्तान से किया है राब्ता और उसके बाद अगली पिछली सारी मुआफियाँ तलाफियाँ और उसके बाद पाकिस्तान के साथ आगे बढ़ने, पाकिस्तान को जो है वो स्टेट बैंक के अंदर पैसे भी रखवाने की बात की गई है। लेकिन पाकिस्तान ने क्या जवाब दिया है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि भारत में सफ़े मातम बिछ गई इस राब्ते के बाद, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। जबकि सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई जो हैं, उन्होंने भी दो टोक और वाज़े अल्फाज में यूरेनियम के हवाले से ऐलान कर दिया है, जिसके बाद अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात में बड़ा ताअत्तुल जो है वो आने का खतरा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की अहमियत न सिर्फ मशरिक़ वस्ता के अंदर बल्कि साउथ एशियन कंट्रीज़ के अंदर और इसी तरह से जो वस्ती एशियाई रियासतें हैं वहाँ पे, इसी तरह से जो चाइना और जो पूरी दुनिया के ताल्लुकात उसके हवाले से बहुत गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुकी है पाकिस्तान की। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान को इग्नोर करके कोई भी वो मुल्क जो चाहता है कि दीगर मामलात को वो बेहतर कर सके, वो उसकी भूल है। इसका अंदाज़ा इस बात से होता है कि आपको याद होगा कि अभी रिसेंटली नरेंद्र मोदी ने अरब अमारात का दौरा किया था, जिसमें कहा गया जी कि हमारे दिफाई मुआहदे हो गए, ये हो गया वो हो गया। जिस तरह पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा किया, बिल्कुल इसी तर्ज का मुआहदा होने जा रहा है। तो जनाब पाकिस्तान के मद्दे मुकाबला अब भारत खड़ा हो चुका है। भारतीय मीडिया पे बड़ा जो है वो बवेला मचाया गया। लेकिन नाज़रीन, अब हुआ क्या है, दोबारा से सफ़े मातम बिछ गई है। अप्रैल के वस्त से लेकर अभी तक बहुत बड़े बड़े राब्ते हुए हैं, क्योंकि अरब अमारात को अब अंदाज़ा हो चुका है कि पाकिस्तान को इग्नोर करके पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात दोस्ताना पहले थे, लेकिन जब इन्होंने फौरी तौर पे पाकिस्तान से पैसे मांगे और पाकिस्तान ने इनके पैसे मुंह पे मारे, तो उसके बाद से अब इन्हें अंदाजा हो गया है कि पाकिस्तान जो है वो अब बिल्कुल उस चक्कर में नहीं कि हम उनको पैसे मांगेंगे तो ब्लैकमेल और पाकिस्तान जो है वो आगे आए बाएं शाएं करेगा। पाकिस्तान ने फौरी पैसे दिए। अब हुआ यह है कि अरब अमारात ने इन ताल्लुकात को दोबारा से, उसने खास तौर पे अरब अमारात को ये अंदाजा हुआ है कि खास तौर पे मशरिक़ वस्ता में कोई भी मुस्तकबिल के अंदर कन्फ्लिक्ट होता है तो पाकिस्तान के साथ दूरियां या फिर पाकिस्तान के साथ दुश्मनी जो है उसको सामने रखकर कभी भी अरब अमारात को कोई फायदा सामने नहीं आ सकता, बल्कि नुकसान ही नुकसान होगा। अब इस वजह से उन्हें पाकिस्तान की अहमियत का अंदाजा हुआ और खास तौर पे जो ईरान अमेरिका मुज़ाकरात हैं वो, और उसके बाद सऊदी अरब के अंदर मौजूदगी, ये तमाम तर चीजें अगर आप देखें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि पाकिस्तान की ये कामयाबियां जो हैं ये अब अरब अमारात को अपना फैसला मजबूर करने पे जो है वो कर रही है कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने पाकिस्तान से कहा कि जो हमने आपसे $3 अरब लिए हैं वापस, वो $3 अरब हम पाकिस्तान के स्टेट बैंक में डिपॉजिट करवाने के लिए तैयार हैं, और वो भी नर्म शराइत के ऊपर और एक लंबे अरसे के लिए। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान ने दिया जवाब कि हमें आपके पैसे नहीं चाहिए। पाकिस्तान अब जो है वो अपनी खुद मुख्तारी की जानिब बढ़ रहा है। हम जो है वो कोई मजीद कर्ज नहीं है, हमने शुक्र अदा किया कि हमने आपके पैसे वापस किए, हम ये चीज़ अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने कहा ठीक है, आप पैसे नहीं लेते, फिर हम इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं। तो पाकिस्तान ने इन्वेस्टमेंट को वेलकम किया। सो जो ताल्लुकात में सरदमहरी कुछ टाइम पहले आई थी वो अब दोबारा से बेहतरी की जानिब गामजन है। अरब अमारात ने पाकिस्तान से रब्ता करके इन्वेस्टमेंट करने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट के हवाले से बड़ा ऐलान किया है, और साथ ही साथ नाज़रीन जो अंडरग्राउंड राब्ते होते रहे हैं, बैकडोर जो डिप्लोमेसी जिसे कहा जाता है, उसके जरिए जो रवाबित हो रहे हैं उसमें पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के ताल्लुकात में काफ़ी ज़्यादा बेहतरी जो है वो आई है, और ये भारत के लिए यकीनन काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। नाज़रीन, भारत ये सोच रहा था कि अरब अमारात के साथ ताल्लुकात का मतलब ये है कि हम पाकिस्तान से हमने दूर कर दिया, लेकिन पाकिस्तान की अहमियत की वजह से, ये नहीं कि कोई ब्रदरहुड या फिर कोई इस तरह की चीज़ है, कोई इस्लामी ममालिक वाला जज्बा, वो तो खैर आप ख़त्म ही समझे ना इस मुल्क में। सिर्फ और सिर्फ अपनी पाकिस्तान की बढ़ती हुई जोग्राफियाई अहमियत, पाकिस्तान के बढ़ते हुए ताल्लुकात, और ख़ास तौर पे जो गवादर पोर्ट है वो जबल अली एयरपोर्ट, जो जबल अली पोर्ट है उसके मद्दे मुकाबल, और वहाँ पे रशिया और दीगर जो वस्ती एशियाई रियासतें हैं उनका तिजारती जो है वो रूट वो इख्तियार करना,
یہ اب ان کے لیے بہت زیادہ مسئلہ بن چکا ہے. اب انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ اگر ہم متھا لگائیں گے تو ہمیں نقصان ہی نقصان ہونا ہے, کیونکہ پاکستان ادھر بھی موجود ہے, اس کے بعد ایران اور امریکہ تعلقات کے اندر بھی موجود ہے, اور اب جو نیا مسلم اتحاد ہے اس میں بھی پاکستان کلیدی کردار ادا کر رہا ہے. ناظرین, مے بی کہ اس اتحاد کا حصہ تو یہ عرب امارات نہ بنے, کیونکہ اگر یہ اتحاد کا حصہ بنتا ہے تو ڈیفینیٹلی یہاں پہ ہونے والی ہر چیز اور ہر بات جو ہے وہ اسرائیل تک پہنچنی ہے. تو اسرائیل کا اور انڈیا کا وہ اہم ترین اتحادی اور اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے. سو اب انہوں نے سوچا ہے کہ اگر مستقبل کے اندر کوئی ایسا مسئلہ بنتا ہے, جس طرح سے سعودی عرب کو پاکستان نے بچایا اور پاکستان نے میسج بھی دیا اس کو ایران کو اور بچایا بھی ہے, تو ایسے کوئی بھی ملک جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکتا. تو لہٰذا اب متحدہ عرب امارات نے سوچا کہ پاکستان ناگزیر ہے مشرق وسطیٰ کے لیے بھی اور ساؤتھ ایشین کنٹریز کے اندر سب سے زیادہ اہمیت والا ملک, اور تمام سپر پاورز کے ساتھ اچھے تعلقات کی وجہ سے بھی, اور ایران کے حوالے سے خاص طور پہ. تو ناظرین, یہ کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. دوسری طرف ناظرین, رائٹرز کی جانب سے انکشاف کیا گیا ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید مجتبی خامنائی نے دو ٹوک اور واضح الفاظ میں کہا ہے کہ ایران کی یورینیم جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹری نہیں جائے گی, کسی بھی ملک کے حوالے ہم یورینیم نہیں کریں گے, اور یہ ایران کے اندر ہی رہے گی, کیونکہ انہیں اس بات کا خدشہ ہے کہ جب تک یورینیم موجود ہے حملہ کرنے کے لیے امریکہ اور ایران کے اندر یہ تھریٹ موجود ہوگا کہ ایران ایٹمی ہتھیار بنا سکتا ہے, مے بی بنا چکا ہو. لیکن اگر یورینیم چلی گئی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان کو بالکل کھلی چھوٹ مل جائے گی کہ وہ ایران کے اوپر اٹیک کر دیں. اب انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ یورینیم ایران کے اندر ہی رہے گی. حالانکہ امریکہ انہیں کہہ رہے جی پابندیاں نرم کرتے ہیں یا دیگر جو امارات ہیں وہ بھی آپ کو دیتے ہیں, تو یورینیم جو ہے کسی تھرڈ کنٹری کے حوالے کر دیں. خود اسرائیل کے ساتھ بھی انہوں نے کہا جی اگر بات چیت ہوگی تو یورینیم جو ہے وہ ایران سے آؤٹ کرنی پڑے گی. لیکن ایران نے ناظرین واضح کر دیا ہے کہ کوئی اس طرح کا کمٹمنٹ نہیں ہوگی, کوئی اس طرح کا معاہدہ نہیں ہوگا جس کے تحت ہم کسی دوسرے ملک کو وہ یورینیم دے دیں جس کے لیے ہم نے اتنی زیادہ جانیں قربان کی ہیں. تو ناظرین, ایران بالکل سیدھا ہو گیا, اور ایران نے اپنی فورسز کو بھی تیار رہنے کے احکامات دے دیے. انہوں نے کہا جی کوئی اس چیز پہ کمپرومائز نہیں کرنا. امریکہ وہ تمام گولز حاصل کرنا چاہتا ہے ٹیبل پہ بیٹھ کے جو وہ جنگ میں حاصل نہیں کر سکا, تو اس چیز کو بھول جائیں. البتہ جنگ بندی کے لیے دیگر جو شرائط ہیں, دیگر جو معاملات ہیں, ایک تو میزائل پروگرام کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا. اب پاکستان جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ ایران کو راضی کیا جا سکے کہ ان کے اوپر پابندیاں ختم کر دی جائیں. اس کے علاوہ جو ان کے منجمد اثاثے ہیں ان کو بحال کر دیا جائے, تیل کی جو فروخت ہے اس کے اوپر پابندی ہٹا دی جائے, اور دیگر جو عالمی مارکیٹ کے اندر ایران ہے اس کو جو ہے وہ فلورش ہونے کا موقع ملے گا. تو پاکستان کی کوشش تو یہی ہے کہ ایران کے اندر امن آئے اور یہ سارے معاملات. لیکن ناظرین, اس وقت جو صورتحال ہے وہ امریکہ کے بھی گلے میں پڑی ہوئی ہڈی ہے ایران کو اس نے آزما کے دیکھ لیا. خود ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کہہ رہی ہیں 70% جو میزائلوں کے ذخیرے ہیں وہ اب بھی محفوظ ہیں. مطلب یہ کہ جنگ سے ایرانی گھبرا نہیں رہے. امریکہ جو ہے وہ دباؤ ڈالنے کی ہر طرح کی کوشش کر رہا ہے, لیکن